जल्दी तो पढ़ाई का जोड़ कोई नहीं, लेकिन बादशाह दे मदाख खान इस दाले तशरीफ फरमाए। तो दुआ जो की है तो शायद कबूल हो जाए, मेरे कफन पे जो बकिया की धूल हो जाए, मैं फिर किसी से न बख्शिश की भीख मांगूंगा जो मुझ गरीब पे राजी बतूल हो जाए। पाक सैयदा दी अजमत ते बुलंद तरीन सलवात पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सलवात अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफे अंबिया वल मुरसलीन, सलवात रसूल पाक के नाजों का नाम जहरा है। मैं देख लो जनाब दा एक लम्हा नहीं जाया कीता, खुतबे दे बाद इबादतन रुबाई पाक सैयदा दी अजमत दी इज्जत तौहीद दी रुबाई पढ़े लिखे। अब आप तशरीफ फरमाओ। रसूल पाक के नाजों का नाम जहरा है, हीरा के सारे हीरा का नाम जहरा है, ये शेर कसीदे दा पाक मखदूमा सैन दी अजमत दा वी शेर, रुबाई भी पाक सैयदा दी अजमत दी, और एक दो शेर कसीदे दे एक बनते तालिबे दुआ। दुरूद पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद दी जात ते। बस से अदा सैयदा है, वो बस सैयदा है, रजोए की धरती है। दिल चाहता जो पाक मखदूमा सैन की अजमत की इो निशानी सुना जो रजोए वालों के हां ठर जाए। वो बस सही अदा है, वो बस सही अदा है, कौन सही अदा तवज्जो, वो बस सही अदा है, वो बस सही अदा है, वो दर्द से समाज इतना बुलंद है जो मेरा दिल चाहता है एक सानी जनाब दी और नजर करा।
हो भाई। मैं कसीदे दे सारे शेर छोड़ दिते, हासले कसीदा शेर जनाब दी नजर है। एदी थोड़ी जी तशरीह मैं वाजिब समझदा कि जदा मेरी पाक सैन मखदूमा सैन सलवात पढ़ो ना मोहम्मद वाली, जदा दरबार गए ना भाई जान, जदा दरबार गए इन्हां गवाह मंगे, बीबी आखे मेरे दो इमाम पुत्र गवाह हैं, इन्हां ना मंजूर कीते। ते पाक मखदूमा सैन तर्स किया, कसीदा मेरा अपना लिखे होया, ते पाक बीबी तर्स किया, वह कसीदे का शेर जड़ा महसले कसीदा शेर जनाब दी नज़र ए जेने च रवे। जो पाक मखदूमा दरबार गए इन्ना गवाह मंगे, इन्ना गवाह ना मंजूर किते, वह शेर जनाब दी नज़र है। वो बस सही अदा भाई। तैयारी का मौसम करीब है, मेरा दिल चाहता है जो मैं तैयारी का एक जुमला सुनाव। सैयद मैं बिस्मिल्लाह करा, मैं बिस्मिल्लाह करा, वलनाया सा नगरी मैं तू बेशक कसाम चवाओ असा भैन भिरा लिख देंदे आ लिखवेंदे
سن کے میں بسم اللہ کراں۔ مدینے دا سردار ریت دے پاسے دیکھے رسول دے پتر آخیا مسلمان ہو میں تواڈے رسول دا پتر ہاں میں بسم اللہ کراں۔ ایک لازا بیر نہ ہو جو میرے پردہ دار باہر آندے پے انصاف نال دسو جو مسلمان آکھے لگ گئے مسلمان آکھے نہیں لگے۔ سید ایک نظر نالے دے روزے دے وچ آئے سید دے نانا کوئی امیر آکھیا تا آکھے لگ ونجے نا میں جو غریباں۔ سید ایک نظر غازی دے وچ آئے سید دے غازی ویر تو جاندا اے تڑی عیب کدر کو پکھی دی جرات نہیں جو پر مار کے گزر کر ونجے میں تیرے ذمے ایک ڈیوٹی لانا سیدا دا واج کر منا دی شہر دے وچ میں دبیل علم بردار اے اج سودا سر اف خرید گھنو کل حسین بد با او میں صدقے میں بسم اللہ کراں سودا سر اف خرید گھنو کل حسین بد با میں بسم اللہ کراں۔ I'm sorry.